बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक सहाबी ने सुना कि एक दूसरे सहाबी सूरत कुल हुवल्लाहु अहद बार बार पढ़ते हैं। जब सुबह हुई तो वह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका ज़िक्र किया। वो सहाबी इस सूरत को कम समझते थे, लेकिन अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, ये कुरान मजीद के 1/3 हिस्से के बराबर है। उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप फरमा रहे थे कि रुकू और सजदा पूरी तौर पर अदा किया करो। अल्लाह की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, मैं अपनी कमर के पीछे से तुमको देख लेता हूँ जब रुकू और सजदा करते हो। अंसारी ख़तून नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुई। उनके साथ उनके बच्चे भी थे। अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया कि इस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, तुम लोग भी मुझे तमाम लोगों में सबसे ज़्यादा अजीज़ हो। ये अल्फाज अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 मरतबा फरमाए। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु के पास आए तो वो सवारियों की एक जमात के साथ चल रहे थे और अपने बाप की कसम खा रहे थे। अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ख़बरदार, तहकीक अल्लाह ताला ने तुम्हें बाप दादों की कसम खाने से मना किया है। जिसे कसम खानी है उसे चाहिए कि अल्लाह ही की कसम खाए, वरना चुप रहे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने बाप दादों की कसम ना खाओ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोने की एक अंगूठी बनवाई और अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे पहनते थे। इसका नगीना थैली के एक हिस्से की तरफ रखते थे। फिर लोगों ने भी ऐसी अंगूठियां बनवा लीं। उसके बाद एक दिन अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर बैठे और अपनी अंगूठी उतार दी और फरमाया कि मैं इसे पहनता था और इसका नगीना अंदर की जानब रखता था। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे उतार कर फेंक दिया और फरमाया कि अल्लाह की कसम, मैं अब इसे कभी नहीं पहनूंगा। बस लोगों ने भी अपनी अंगूठियां उतार कर फेंक दीं। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो इस्लाम के सिवा किसी और मज़हब पर कसम खाए, बस वो ऐसा ही है जैसी कि उसने कसम खाई है। और जो शख्स अपने नफ्स को किसी चीज़ से हलाक करे, वो दोज़ख में उसी चीज़ से अज़ाब दिया जाता रहेगा। और मोमन पर लानत भेजना उसको कत्ल करने के बराबर है। और जिसने किसी मोमन पर कुफर का इल्ज़ाम लगाया, बस वो भी उसके कत्ल करने के बराबर है। उन्होंने अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप फरमाते थे, बनी इसराइल में 3 शख्स थे, अल्लाह ने इनको ज़माना चाहा। फिर सारा किस्सा बयान किया। फरिश्ते को कोड़ी के पास भेजा। वो उससे कहने लगा, मेरी रोज़ी के सारे ज़रिए कट गए हैं, अब अल्लाह ही का आसरा है, फिर तेरा, या अब अल्लाह ही की मदद दरकार है, फिर तेरी। फिर पूरी हदीस को ज़िक्र किया। अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस मुसलमान के 3 बच्चे मर जाएं तो उसको दोज़ख की आग नहीं छुएगी मगर सिर्फ़ कसम उतारने के लिए। मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप फरमाते थे कि मैं तुमको बतलाऊं बेहश्ती कौन लोग हैं। हर एक गरीब नतवा जो अगर अल्लाह के भरोसे पर कसम खा बैठे तो अल्लाह उसको सच्चा करे, उसकी कसम पूरी कर दे। और दोज़खी कौन लोग हैं, हर एक मोटा, लड़ाका, मगरूर, फसादी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि कौन लोग अच्छे हैं। अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरा ज़माना,
پھر وہ لوگ جو اس سے قریب ہوں گے، پھر وہ لوگ جو اس سے قریب ہوں گے۔ اس کے بعد ایک ایسی قوم پیدا ہوگی جس کی گواہی قسم سے پہلے زبان پر آ جایا کرے گی اور قسم گواہی سے پہلے۔ ابراہیم نے کہا کہ ہمارے استاد جب ہم کم عمر تھے تو ہمیں قسم کھانے سے منع کیا کرتے تھے کہ ہم گواہی یا عہد میں قسم کھائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے جھوٹی قسم اس مقصد سے کھائی کہ کسی مسلمان کا مال اس کے ذریعے ناجائز طریقے پر حاصل کرے تو اللہ تعالیٰ سے اس حال میں ملے گا کہ وہ اس پر غضبناک ہوگا۔ استغفر اللہ۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اس کی تصدیق نازل کی۔ قرآن مجید میں ہے کہ بلا شبہ وہ لوگ جو اللہ کے عہد کے ذریعے خریدتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جہنم برابر یہی کہتی رہے گی کہ کیا کچھ اور ہے، کیا کچھ اور ہے۔ آخر اللہ تبارک تعالیٰ اپنا قدم اس میں رکھ دے گا تو وہ کہہ اٹھے گی کہ بس بس میں بھر گئی، تیری عزت کی قسم، اور اس کا بعض حصہ بعض کو کھانے لگے گا۔ اس روایت کو شعبہ نے قتادہ سے نقل کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اللہ تعالیٰ نے میری امت کی ان غلطیوں کو معاف کیا ہے جن کا صرف دل میں وسوسہ گزرے یا دل میں اس کے کرنے کی خواہش پیدا ہو مگر اس کے مطابق عمل نہ ہو اور نہ بات کی ہو۔ ایک صحابی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، میں نے رمی کرنے سے پہلے طواف زیارت کر لیا ہے۔ ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی حرج نہیں۔ تیسرے نے کہا کہ میں نے رمی کرنے سے پہلے ہی ذبح کر لیا۔ ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی حرج نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے روزہ رکھا ہو اور بھول کر کھا لیا ہو تو اسے اپنا روزہ پورا کر لینا چاہیے کیونکہ اسے اللہ نے کھلایا پلایا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے جھوٹی قسم اس طور سے کھائی کہ اس کے ذریعے کسی مسلمان کا مال ناجائز طریقے سے حاصل کرے تو وہ اللہ تعالیٰ سے اس حال میں ملے گا کہ اللہ اس پر نہایت ہی غصہ ہوگا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اس کی تصدیق وحی کے ذریعے نازل کی کہ بلا شبہ وہ لوگ جو اللہ کے عہد اور اپنی قسموں کے بدلے معمولی دنیا کی پونجی خریدتے ہیں۔ آخری آیت تک۔ میرے ساتھیوں نے مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں سواری کے جانور مانگنے کے لیے بھیجا تو ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی قسم میں تمہارے لیے کوئی سواری کا جانور نہیں دے سکتا کیونکہ موجود نہیں ہیں۔ جب میں آپ کے سامنے آیا تو آپ کچھ خفگی میں تھے، پھر جب دوبارہ آیا تو آپ نے فرمایا کہ اپنے ساتھیوں کے پاس جا اور کہہ کہ اللہ تعالیٰ نے یا یہ کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہارے لیے سواری کا انتظام کر دیا۔ میں قبیلہ شار کے چند ساتھیوں کے ساتھ ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ جب میں آپ کے پاس آیا تو آپ غصے تھے، پھر آپ نے اب سے سواری کا جانور مانگا تو آپ نے قسم کھا لی کہ آپ ہمارے لیے اس کا انتظام نہیں کر سکتے۔ اس کے بعد فرمایا، واللہ اللہ نے چاہا تو میں کبھی بھی اگر کوئی قسم کھا لوں گا اور اس کے سوا دوسری چیز میں بلائی دیکھوں گا تو وہی کروں گا
جس میں بلائی ہوگی۔ سبحان اللہ عز و جل، اور قسم توڑ دوں گا۔ سبحان اللہ عز و جل۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان حدیثوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کو پڑھنے میں غلطی کوتاہی ہو گئی ہو اللہ پاک معاف فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کو صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ کو پڑھنے میں غلطی کوتاہی ہو گئی ہو اللہ پاک معاف فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ صدقہ جاریہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کیجیے۔